नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूँ आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से ममलकत सऊदी अरब। एक सवाल आया है और उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि इसका जवाब आप YouTube पर दे दें लेकिन मेरी आवाज़ को नश्र ना करें। वो ये कहती हैं कि शौहर का मुतालबा होता है कि वो इन सर्दी की रातों में हम बिस्तरी करे और मेरी ख्वाहिश ये होती है कि मैं उनके करीब ना जाऊं क्योंकि मुझे नहाना रोज़ाना बड़ा दुश्वार लगता है, ख़ास तौर पर ठंडे पानी के दिनों में, जबकि बहुत ज़्यादा ठंड है। और बहुत सारे तो ऐसे इलाके हैं जैसे कि अमेरिका या कनाडा वगैरह में या मरीज, शिमला और कश्मीर में, दिल्ली में भी हालांकि 8 डिग्री टेम्परेचर था कल देवबंद का। तो ऐसी सूरत में वो ख़वातीन क्या करें, उनके लिए ये आजमाइश का सबब बन जाता है कि शौहर मुतालबा करता है हम बिस्तरी का और बीवी उससे बचना चाहती है। लजनतुद दाइमा वल इफ्ता, सऊदी अरब की जो फतवा कमेटी है, उन्होंने इस सिलसिले में ये फरमाया कि बुनियादी चीज़ इस सिलसिले में ये है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जब शौहर अपनी बीवी को हम बिस्तरी के लिए बुलाए और वो न आए और फिर शौहर अपनी बीवी पर गुस्से में अपनी रात गुजारे तो सुबह तक फरिश्ते उस औरत पर लानत करते रहते हैं। और एक रिवायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, जब कोई शौहर अपनी बीवी को हम बिस्तरी के लिए बुलाए और वो इनकार करे तो आसमानों पर बैठी हुई ज़ात उस औरत पर नाराज होती है हत्ता कि उसका शौहर उससे राजी हो जाए। और एक और रिवायत में जब कोई खातून अपने शौहर के साथ बिस्तर को छोड़कर रात गुजारती है तो सुबह तक फरिश्ते उस पर लानत भेजते रहते हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि वो शख्स हम में से नहीं जो किसी खातून के ताल्लुकात उसके शौहर से ख़राब करे या किसी ग़ुलाम के ताल्लुकात उसके आका से ख़राब करे। इन अहादीस को इमाम तिर्मिज़ी, अबू दाऊद और इब्न हिब्बान वग़ैरह ने रिवायत किया है। इन अहादीस को बयान करने के बाद मैं इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने जब इस सवाल को उनसे पूछा गया, शेख इब्न बाज से भी पूछा गया कि औरत ऐसे सर्दी के दिन हैं कि पानी से वो बचना चाहती है और शौहर की इन वईद सुनने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मना भी नहीं करना चाहती कि वो हम बिस्तरी उसके साथ ना करे। बाज़ औरतें उन्होंने कहा कि हमारी ख्वाहिश भी ये होती है कि हम शौहर को राज़ी करें, शौहर जिस तरीक़े से हमसे लज्जत हासिल करना चाहता है हम उसे कर लें दें। लेकिन जो आड़े आती है वो है कि ठंड में गर्म पानी ना होना या पानी की किल्लत होना या पानी का इस्तेमाल ना करना। ऐसी सूरत में क्या हम तयम्मुम कर सकते हैं? तो यहाँ शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया से जब ये पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इज़ा अराद ज़ौज इम्राअतुल, अगर एक औरत से उसका शौहर सर्दी की रातों में वो हम बिस्तरी करना चाहे, क्या उसे इस बात का हक़ है कि वो शौहर को मना कर दे? या अगर शौहर के साथ हम बिस्तरी कर लेती है तो क्या इस बात के लिए वो चूँकि पानी की किल्लत है और गर्म पानी भी दस्तयाब नहीं है तो ऐसी सूरत में क्या तयम्मुम भी कर सकती है? तो इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया फ़कान मम्मा लैसा लिलमरअ अन तमनअ ज़ौजहा मिनल जिमाअ, तो किसी भी औरत के लिए ये मशरूअ या जायज़ नहीं है कि वो अपने शौहर को हम बिस्तरी के लिए मना करे। बल लहु युजामिअहा, तो उस औरत के साथ बल्कि मर्द बीवी के साथ या बीवी औरत के साथ, या औरत की ख्वाहिश करती है तो मर्द को भी राज़ी हो जाना चाहिए और मर्द अगर ख्वाहिश करता है तो औरत को भी राज़ी हो जाना चाहिए। और अगर गुस्ल करने की कुदरत है, पानी है दस्तयाब है, गर्म पानी है दस्तयाब है, पानी वाफिर तादाद में, तब आपको गुस्ल करें। व इल्ला तयम्ममत, तो अगर पानी काफ़ी नहीं है और आप गुस्ल नहीं कर सकती हैं बीमारी की वजह से या किसी और वजह से, तब तो आप तयम्मुम कर सकती हैं। व कज़ालिक अर्रजुल इन क़दर अलल इग़्तिसा, अगर एक आदमी पानी से नहाने की उसको ताकत है तो वो
نہا لے، اور اگر پانی قلیل ہے اور اس نے ہم بستری کر لی ہے تو پھر وہ غسل کی بجائے تیمم بھی کر سکتا ہے، اور اس کی ہم بستری کرنے میں کوئی آڑے چیز نہیں آ رہی ہے۔ وسأل شیخ عبدالعزیز بن باز اذا لم یجد الماء فهل له، پھر کیا پانی نہ ہونے کی بنا پر اپنی بیوی کے ساتھ وہ ہم بستری کر سکتا ہے؟ پھر کیا کرے گا؟ شیخ نے فرمایا فی البر، یعنی تو کیا وہ صحرا میں ہے تو یعنی الماء لم یکن موجودا فهل له ان یجامع زوجته، پانی اگر نہیں ہے تو پھر ایسی صورت میں پانی کی قلت بھی ہے تو کیا کرے؟ تو شیخ نے فرمایا یعنی فی البر ما عنده ماء، پھر بار بار شیخ یہ کہہ رہے کہ پانی اگر نہیں ہے تو کہاں صحرا میں ہے، کہاں رہتا ہے، جنگل میں ہے، تو کہا گیا کہ نہیں فی البر فی ای مکان، وہ آپ یہ چھوڑ دیجئے، میں صرف سوال کر رہا ہوں کہ چاہے وہ صحرا میں ہو یا شہر میں ہو یا اپنے گھر میں ہو یا کہیں پر بھی ہو، تو شیخ نے کہا یجامع زوجتہ ویتمم، یا جامع زوجتہ، اور یہ وہ تیمم کر دے ما عنده ما الحمدللہ، اگر پانی اس کے پاس نہیں ہے، مثل البادیہ فی البر ما عنده ماء، اگر کوئی گاؤں میں ہے جہاں پانی کی قلت ہے، اور اگر کوئی ایسی جگہ پر ہے جہاں پر پانی دستیاب ہے تو پھر اس کے لیے عذر نہیں ہے، پھر وہ پانی کو گرم کر لے اور گرم پانی سے نہائے۔ اور وَهَلْ يَجْزِي التَّيَمُّمُ مِنَ الْغُسْلِ، تو شیخ ابن باز نے کہا کہ اگر لو کان شخص فی مکان لا یوجد به ماء، اگر ایک ایسی جگہ پر شخص رہ رہا ہے جہاں کے پانی کی قلت ہے اور وہ پانی کا استعمال پانی پیے گا یا نہائے گا، تو اس کو اگر وہ قلیل پانی سے اپنے جسم کے کچھ حصے کو دھو لے اور باقی کو تیمم کر لے تب بھی جائز ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ۔ اور اسی طریقے سے اگر کسی شخص کے پاس پانی نہیں ہے، قلت ہے، اور وہ اپنی بیوی سے سردی میں ہم بستری بھی کرنا چاہتا ہے تب بھی کوئی حرج نہیں ہے، وہ اگر پانی نہیں ہے تو وہ تیمم سے بھی پاک ہو سکتا ہے اگر پانی کی قلت ہے۔ فَإِنَّهُ لَا يَغْسِلُ، تو ایسی صورت میں شیخ ابن باز یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر پانی ہے تو پانی ہی کا استعمال کیا جائے، اگر پانی نہیں ہے اور پانی کے استعمال میں کچھ خطرات اور خدشات ہیں تب تیمم جائز ہے۔ تو آپ اگر سردی کی رات میں شوہر مطالبہ کرتا ہے یا بیوی مطالبہ کرتی ہے ہم بستری کا، تو مطالبہ ان کا درست ہے، آپ ہم بستری کریں، لیکن اگر نہانے کی باری آتی ہے نا تو نہانا شیخ فرما رہے ہیں کہ پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ بھی وضو کے اعضاء کو دھویا ہے، تو آپ بہت کم پانی استعمال کر کے بھی اپنے جسم سے اس پانی سے پاکی حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اگر پانی کی قلت ہو اور گرم پانی دستیاب نہ ہو یا بیماری کی وجہ سے آپ نہانے سے آپ کی جان کو یا بیماری کے پھیلنے کا خطرہ ہو تو ایسی صورت میں آپ تیمم کر سکتے ہیں۔ واللہ تعالی اعلم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون